बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि रूस के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अभी कल ही एक बड़ा बयान दिया था जिसमें उसने कहा कि अगर रूस यूक्रेन के अंदर दाखिल हुआ तो हम मॉस्को को उड़ा देंगे, उस पर हमला करेंगे। लेकिन नाज़रीन, रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने आज एक ऐसा अटैक कर दिया है कि नाटो और अमेरिका जो है उनको होश ठिकाने आ गए। बहुत बड़ी तबाही हुई है। पहली मरतबा खंजर हाइपरसोनिक मिसाइल्स का इस्तेमाल किया गया। किन किन एरियाज को हिट किया गया, ये तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, तुर्की एक बड़ी खौफनाक तबाही से बचा और इस हवाले से लेबनान की जो हिजबुल्लाह के सरबराह हैं शेख नईम कासिम, उन्होंने एक बड़ा इंकशाफ किया है कि लेबनान ने एक बहुत बड़ी तबाही से तुर्की को बचा लिया। इसकी तमाम तर तफसीलात भी आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सिचुएशन जो है वो बहुत अजीबोगरीब तरीके से चेंज हो रही, बड़े ड्रामेटिक तरीके से तब्दील हो रही है। अभी कल ही अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक तो चाइना को धमकी दी। चाइना से कहा कि अगर आप ताइवान में दाखिल हुए तो हम बीजिंग को निशाना बनाएंगे। साथ ही ये भी धमकी दी कि अगर आपने जो है वो इसको निशाना बनाया, यूक्रेन के अंदर आप दाखिल हुए, जिस तरह से कि व्लादिमीर पुतिन जो है वो प्लान कर रहे हैं कि इसको जम कर लिया जाए, बजाय इसके कब्जा करने के इसको जो रशियन फेडरेशन है उसमें ही शामिल कर लिया जाए। तो उसके बाद अब हो ये रहा है कि जो अमेरिका है उसने तो धमकी दे दी, लेकिन ये वबाले जान बनी यूक्रेन के लिए और वहां पर बहुत बड़ा अटैक आज जो है वो नाज़रीन रूस ने किया है। नाज़रीन, रूस ने ये बड़ा हमला ड्रोन्स और ख़ास तौर पे जो खंजर हाइपरसोनिक मिसाइल्स हैं उनके ज़रिए किया और इसमें जो रूस का दारुल हुकूमत कीव है उसको निशाना बनाया और ख़ास तौर पे वहाँ पे मौजूद नाज़रीन नाटो का जो हेड क्वार्टर था, नाटो अफवाज जो हैं वो बहुत बड़ी तादाद में यूक्रेन के अंदर मौजूद हैं, तो वहाँ पे टारगेट किया गया। बताया जा रहा है कि नाटो के अहम तरीन जनरल्स जो हैं वो इस हमले में मारे गए और सैकड़ों हलाकतें हुई हैं। ये बहुत बड़ा अटैक और अब ये वाज़े तौर पे पैगाम है नाटो ममालिक को कि अगर तुम रूस के खिलाफ मैदान में आते हो तो हम तुम्हारे साथ क्या क्या कर सकते हैं। हम न सिर्फ यहाँ पे बल्कि तुम्हारा जो बाकायदा तौर पे नाटो के अड्डे हैं उनको हम निशाना बनाएंगे। तो अब नाज़रीन, रूस जो है उसने जंग के अगले मरहले का आगाज़ कर दिया है। अमेरिका ने कहा जी हम हमला करेंगे, रूस इंतज़ार कर रहा है और रूस इसके साथ ही बड़े ही खौफनाक जो अपने जो आर्सेनल मिसाइल्स हैं, आर्सेनिक मिसाइल्स को भी रेडी कर रहा है और ख़ास तौर पे जो आसपास के मगरबी ममालिक हैं उनको निशाना बनाने की इस वक्त तैयारी ज़ोर शोर से जारी है। नाज़रीन, रशिया और यूक्रेन की जंग इस वक्त फैसला कुन मरहले में दाखिल हो चुकी है। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन जो है अब उसे अंदाज़ा हो चला है कि इस पूरी गेम प्लान का मकसद जो है रूस को जंग में उलझा कर इसे कमज़ोर करना और इसके बढ़ते हुए असर और रसूख को घटाना है और उसको कम करना है। लेकिन अब रूस जो है उसने बाकायदा तौर पे फैसला कर लिया है कि जी अब इस जंग को ख़त्म करना और इस सिलसिले में जितने भी खौफनाक हथियारों का इस्तेमाल क्यों ना करना पड़ा वो करेंगे। और अब जो इसमें ये जो नाटो के अहम तरीन फौजी अहदाफ को निशाना बनाया गया है तो ये भी इस सिलसिले की कड़ी और बताया जा रहा है नाज़रीन कि बहुत ही जो मेन टारगेट्स हैं, मेन जनरल्स हैं नाटो के, वो इसमें निशाना बने। अभी तक मुकम्मल तौर पे जो है वो खामोशी छाई हुई है नाटो ममालिक के यहाँ और चूँकि ऑफिशियली अगर देखा जाए तो ऑफिशियली इनका वहाँ पे मौजूद होना बनता नहीं है, लेकिन चूँकि सबको पता है कि इस जंग को नाटो ही लड़ रही है और नाटो के ही जो इनके ट्रेनर्स हैं, इनके कॉन्ट्रैक्टर्स हैं वो वहाँ पे मौजूद होते हैं। तो पहले भी रूस ने बड़े तबाहकुन हमले किए, लेकिन ये अब तक का सबसे खौफनाक हमला करार दिया जा रहा है जो नाटो अफवाज हैं उनके ऊपर। इसके बाद नाज़रीन, एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है वो है लेबनान के हवाले से। लेबनान में हिजबुल्लाह के सरबराह शेख नईम कासिम, उन्होंने एक बड़ी स्टेटमेंट दी है। उन्होंने आज नाज़रीन कहा है कि जब पेजर अटैक जो है वो हुआ था जिसमें जो लेबनान की हिजबुल्लाह की जो लीडरशिप है उसको निशाना बनाया गया था, तो उसके बाद उन्होंने कहा कि हमारे पास इंटेलिजेंस इत्तलात आई थी और इंटेलिजेंस इत्तलात ये थी कि अब तुर्की को मुख्तलिफ हालात के अंदर और मुख्तलिफ जगहों में तकरीबन 1500 बॉम्ब्स जो हैं वो तुर्की रवाना किए गए थे। तो उन्होंने कहा कि हमने वज़ीर-ए-आज़म मिकाती के ज़रिए
ترکی کے صدر رجب طیب اردوان سے رابطہ کیا اور پھر جو اردوغان ہیں ان کو ہم نے بتایا کہ ان کے اوپر ایک بہت بڑا حملہ ہونے والا ہے، اور اس کے بعد جو ترکی کی انٹیلیجنس ہے وہ متحرک ہوئی اور انہوں نے وہ 1500 بمبس جو مختلف آلات کے اندر چھپے ہوئے تھے ان کو تباہ کیا۔ تو ناظرین پھر یہاں پہ جنرل محسن رضائی جو ہیں ان کا جو کل کا بیان ہے جس میں انہوں نے کہا تھا کہ جو باری ہے وہ اب ایران کے اوپر مکمل طور پر کنٹرول حاصل کرنے کے بعد جو اس طاقتور اسلامی ممالک کے فوجی لحاظ سے ان کو کمزور کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ تو انہوں نے یہ بڑی واضح الفاظ میں بات کی تھی کہ پاکستان جو ہے، ایران ہے، مصر ہے، ترکی ہے اور سعودی عرب، یہ تمام ممالک جو ہیں یہ انہوں نے کہا کہ اس کو کم از کم یہ 60 ٹکڑوں میں بانٹنے کی، 60 ٹکڑوں میں تقسیم کرنے کی اور انہیں جو ہے وہ ڈی ملٹرائز کرنے اور ان کی جو طاقت ہے خاص طور پہ فوجی طاقت اس کو ختم کرنے کی اس وقت پلاننگ کی جا رہی ہے۔ اور اگر ایران کے اوپر مکمل طور پہ اسرائیل کا غلبہ ہوتا ہے تو یہ سمجھ لیں کہ یہ ممالک جو ہیں ان کے اوپر حملوں کے دروازے کھل جائیں گے۔ اور یہ ناظرین انکشاف شیخ نعیم قاسم کی جانب سے کیا جانا کہ ترکی کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے، ترکی کی جو لیڈرشپ ہے اس کو نشانہ بنانے کے لیے یہ پلاننگ کی گئی تھی۔ اب کل آپ کو پتا ہے کہ پاکستان کی اور ترکی کی اہم ترین میٹنگ ہوئی ہے جس میں پاکستان کے وزیر خارجہ اسحاق ڈار جو نائب وزیر اعظم بھی ہیں وہ وہاں پہ موجود تھے، اور جب وہ ملے اس کے بعد انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دی تو آپ اعتماد اور آپس میں جو تعلقات ہیں ان کی گہرائی کا اندازہ آپ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ جو ان کے وزیر خارجہ ہیں انہوں نے واضح طور پہ کہا کہ جو سٹیٹمنٹ جو ہے اسحاق ڈار نے دی ہے وہ سٹیٹمنٹ ہمارا مشترکہ اعلامیہ سمجھا جائے۔ عموماً یہ ہوتا ہے کہ جب آپ ممالک جو ہے وہ آپس میں کوئی بات کرتے ہیں تو ایک مشترکہ اعلامیہ جاری کیا جاتا ہے، تو انہوں نے کہا ان کی جو بات کر دی ہے یہ ہمارا مشترکہ اعلامیہ سمجھا جائے۔ تو پاکستان اور ترکی کے آپس میں بڑے قریبی تعلقات ہیں، سعودی عرب کے ساتھ بڑے قریبی تعلقات ہیں۔ اس پورے سیناریو کے اندر پاکستان بڑا کلیدی کردار ادا کر سکتا ہے۔ اب ایران جو ہے وہ آفر کرے کہ تمام ممالک مل کے، اسلامی ممالک جو ہیں وہ اپنا الگ سے بلاک بنائیں، ادروائز باری باری سب کی باری آ جائے گی۔ اور اب بھی ناظرین یہی کچھ کیا جانے لگا ہے۔ بظاہر پاکستان کو لبھایا جا رہا ہے، پاکستان کو انگیج کیا جا رہا ہے بھارت کے معاملے میں اور دیگر جو چیزیں ہیں ان کے حوالے سے، لیکن پاکستان جو ہے وہ ڈیفینیٹلی ایک ایٹمی طاقت ہے۔ پاکستان ان تمام چیزوں کو اچھی طرح سے سمجھتا بھی ہے اور اس کی ڈیفینیٹلی اندر کھانے جو ہے وہ تیاری بھی چل رہی ہوگی کہ ان تمام تر چیزوں کو کاؤنٹر کیسے کرنا ہے۔ لیکن آپ اندازہ لگائیں کہ جو طیب اردوان ہے، حالانکہ انہوں نے اسرائیل کے ساتھ تجارتی تعلقات بھی قائم کر رکھے تھے، غزہ میں جنگ جاری تھی اس دوران بھی جاری رکھے تھے، لیکن اس کے باوجود وہ یہ چاہتے ہیں کہ کوئی بھی طاقتور اسلامی ملک موجود نہیں ہونا چاہیے اور جو بھی لیڈر جو ہے خاص طور پہ جو ان کے خلاف کوئی بات کرتا ہے تو ان کو راستے سے ہٹایا جائے۔ اب آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ یہ جو سچویشن ہے اس کے اندر دیگر اسلامی ممالک کی جو لیڈرشپ ہے اور خاص طور پہ جو بے شمار آپ کو پتہ ہے کہ پروڈکٹس امریکہ سے، مغربی ممالک سے پاکستان میں آتی ہیں یا پھر دیگر ملکوں کے اندر جاتی ہیں، تو کیسے کر کے جو ہے کسی کو نشانہ بنایا جا سکتا ہے، یہ بڑی ناظرین پریشان کن سچویشن ہے۔ اور آنے والے دنوں کے اندر وہی گیم جو ہے ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے جو کہ ایرانی جنرل کی جانب سے کل سٹیٹمنٹ دی گئی تھی۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔